बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जरा सोचिए और मैं हूं आफ्ताब मुगरी। जिस टाइम पे इस वक्त आज हम आपके साथ बैठ के अपने मेहमानों के साथ बात कर रहे हैं, यहां पर पाकिस्तान में बहुत से वाक़यात ऐसे हो चुके हैं, ताहम हम इस पे सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि अब हम अपने हुक्मरान और अपने सियासतदान और अपने सीनियर तजिया निगारों से बैठ के कौन से सवालात करें, क्या पूछे उनसे कि आज हम किस मोड़ पे आके खड़े हुए हैं। यकीनन ही पाकिस्तान में जो इस वक्त मुश्किलात का सामना है उससे आप भी वाकिफ होंगे, हम भी वाकिफ होंगे, पर यहाँ पे तारीख जो है वो अमर हो जाती है, तारीख का हिस्सा हर लफ्ज बन जाता है। अगर तारीख रकम करने पे बैठे हैं तो यकीनन ही पाकिस्तान पर दुनिया भर में तारीख नवीस जो तारीख लिखते हैं और उसको दोहराते हैं वो हर लम्हे को महफूज करते हैं। हाँ, उस वक्त की तारीख का आज मैं लाजमी जिक्र करूंगा जब हिंदुस्तान के साबिक सदर डॉक्टर अब्दुल कलाम जब वहां पर अमेरिका गए और अमेरिका जब वो पहुंचे तो उनके साथ अमेरिकन लोगों ने और सिक्योरिटी फोर्सेस ने वहां पर जो है तलब कलामी की। उसके बाद हिंदुस्तान की मीडिया ने और हिंदुस्तान में बिल्कुल एक जो है तहलका मच गया। उसके बाद हिंदुस्तान के तमाम लोगों ने अमेरिका से मुतालबा किया कि अमेरिका आज माफी मांगे तमाम हिंदुस्तान के लोगों से, ना सही माफी पर तहरीरी माफी मांगे। और अमेरिका ने आखिर भारत सरकार के सामने घुटने टेक दिए और मजबूरन ही उनसे माफी मांगनी पड़ी। हाँ, यहाँ पे तारीख का हिस्सा वो भी उस वक्त के लम्हात थे जब हिंदुस्तान के सुपरस्टार शाहरुख खान जब अगस्त के महीने में अमेरिका गए और वहां पे हिंदुस्तान की आजादी की जो है 15 अगस्त की तकरीबात में शिरकत के लिए जब वहां पे गए तो वहां पर भी अमेरिकन ने उनको एयरपोर्ट पे रोककर तो उसको जो है कहा गया कि आप जो है कपड़े उतारें और आप अपने शूज उतारें और यहां पे तलाशी दे। तो शाहरुख खान ने उस वक्त भी हिंदुस्तान की मीडिया से रुजू किया और हिंदुस्तान की मीडिया ने जब यह खबर नशर की तो उस वक्त लोकसभा का और राज्यसभा का इजलास चल रहा था और वहां पे एक बिल मंजूर हुआ और कहा गया कि हमारे सुपरस्टार शाहरुख खान के साथ अगर ऐसे वाकया पेश आएगा तो आने वाले 24 घंटे में जितने भी अमेरिकन हिंदुस्तान भारत की सरजमीन पे कदम रखेंगे उनके साथ भी वैसा ही बर्ताव किया जाएगा। और उसके बाद हिंदुस्तान की तमाम मीडिया ने, तमाम सियासी जमातों ने और तमाम लोगों ने यह मुतालबा किया कि इस वाकये पे भी हमसे माफी मांगी जाए। और अमेरिका ने उस वक्त शाहरुख खान के साथ पेश हुए आने वाले वाकये के बाद ना सही माफी पर वहां पे भी तहरीरी माफी मांगी। आखिर हम जो इस वक्त हार्डलाइनर हैं और अमेरिका के साथ बैठकर पहले जब हम अपने हुक्मरानों से बात करते तो ये पराई जंग, आज हम पराई जंग अपने घर में ले आए और कई जवान इसमें हमारे शहीद हो गए। और ना सही जवान पर हमारे रोडों में आज आप देख रहे हैं कि खून की नदियां बहती हुई नजर आ रही हैं। खून की नदियां आखिर क्यों बही, ये किस लिए बही और आखिर इस खून की नदियां बहने के बावजूद आज हम किस मोड़ पे हैं, आज इसी मौजू पे बात करेंगे। हालिया दिनों में नेटो गर्दी जो इस वक्त मुल्क में हुई है उस पर बात करेंगे कि आखिर हमारे फौजियों को इसमें मारा गया और शहीद कर दिया गया, उसके बावजूद आज हम किस मकाम पे खड़े हैं। आज अगर ये देखा जाए तो हमारे मुल्क के अंदर हर आंख इस वक्त रोती हुई नजर आ रही है उन जवानों के लिए जिन जवानों को माओं ने, बेटियों ने सरहद की हिफाजत करने के लिए भेजा था और वो सरहद पे हिफाजत करते हुए अपनी उन्होंने जान मुल्क के लिए नजराना कर दी। पर अब इस पे भी हमारे मुल्क में महज एक सियासी जंग छिड़ गई है। क्या इस सियासी जंग में मौजूदा हुकूमत अगर घर वापस आती है, क्या इस मुल्क में फिर दुरुस्ती होगी या नहीं? आज इस इशू पे बात करेंगे और हम इस बात करने पे बहुत से लोगों से राब्ता भी करेंगे कि किसी रहनुमाओं से बात भी करें। आज जो मैंने स्टूडियो में दावत दी है मेहमानों को बात करने पे उनका तारुफ करा था। चलो, मेरे पहले मेहमान है प्रोफेसर एनडी खान, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। आपका बहुत शुक्रिया कि आप स्टूडियो में तशरीफ लाए। मेरे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर अली अहमद रिंद, सीनियर सहाफी और तजिया निगार, आपका भी बहुत शुक्रिया। और मेरे तीसरे मेहमान हैं निहाल हाशमी साहब, रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है आपका। और टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ प्रोग्राम में होंगे चौधरी फवाद हुसैन, रहनुमा है आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग। आपका भी बहुत शुक्रिया चौधरी साहब कि आप हमारे साथ प्रोग्राम में हैं। खान साहब, फिर यहाँ पे वही सवाल आता है कि आखिर अब सूरत हाल ऐसी हो गई है कि आज हम पराई जंग जिसको कहते रहते थे कि ये पराई जंग है, आज हमारे घर में उसने आग लगा दी, कई जवान हमारे शहीद हो गए। आप क्या समझते हैं, सीनियर रहनुमा हैं और आपने पाकिस्तान की हर तारीख को बिल्कुल करीबी देखा है और मैंने जैसे तारीख का जिक्र किया कि तारीख रकम हो जाती है, हर लफ्ज तारीख का हिस्सा बन जाता है। अमेरिका में जब हिंदुस्तान के साथ कुछ होता है तो वो तो तहरीरी माफी मांग लेते हैं और यहां पे अब तो माफी मांगने के लिए भी तैयार नहीं। बस पहले कि मैं आपकी जो आपने इंट्रो दिया है इसको रिस्पॉन्ड करूं,
پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ 3 دن پہلے کی ایک امریکن رپورٹ پاکستان کے قومی اخبارات میں شائع ہوئی ہے. ایک سروے ہے امریکن پبلک اوپینین سے ریلیٹڈ. تو اس میں ہمیں آگاہ کیا گیا ہے کہ 55% امریکنز پاکستان کو اپنا دوست نہیں سمجھتے, گویا دشمن سمجھتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس کے جواب میں یہی کہنا چاہوں گا امریکن پبلک سے, پبلک اوپینین سے, اور جو اس کو مانیٹر کرتے ہیں, کہ پاکستان کی اگر پبلک اوپینین کو آپ ایسس کریں تو 95% پاکستانی امریکہ سے ہیٹ کرتے ہیں, ڈس لائک کرتے ہیں. دس از دا پبلک پوزیشن. اگر آپ کے یہاں 55% لوگ جو ہیں پاکستان کو دشمن سمجھتے ہیں, تو پاکستان میں 95% عوام جو ہے امریکہ کو ڈس لائک کرتی ہے اور اپنا دوست تو ایک علیحدہ اصطلاح اپنا دشمن سمجھتی ہے بیکاز آف دیئر کنڈکٹ. تو اس پس منظر میں اب نیٹو فورسز نے جو اسٹرائک کیا ہے پاکستان کی جو 2 پوسٹ تھی, ان کالڈ نان پرووکیٹو یونیلیٹرل, جو ڈپلومیٹک لینگویج ہے اس میں اس طرح سے لیتا ہوں کہ جانتے بوجھتے اشتعال انگیز کارروائی کی ہے, اور اس اشتعال انگیز کارروائی کے نتیجے میں پاکستان کی مسلح افواج کے 25 جوان انکلوڈنگ 2 آفیسرز شہید ہوئے ہیں اور اچھی بڑی تعداد میں زخمی ہوئے ہیں. جی, کوئی وجہ نہیں. خان صاحب, اگر یہ آپ کی رائے ایک سینئر رہنما کے ہونے کے ناطے اور سینئر آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر بھی کہیں کہ آپ ہیں, اس کے باوجود آپ اس وقت جو بات کر رہے ہیں تو وہی محسوس ہو رہا ہے کہ اب ہم امریکن سے تو نفرت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کہ آپ نے جیسے فرمایا کہ 95% لوگ ایسے ہیں جو امریکہ سے نفرت کرتے ہیں اور ان کا بھی مطالبہ یہ ہے. اس وقت تمام لوگوں کا اگر ذکر کیا جائے حالیہ دنوں میں تو سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں بھوکے تو ویسے بھی ہم مر رہے ہیں, ملک کی جو اس وقت صورتحال ہے اس کے باوجود ہم امریکہ کی جنگ کیوں لڑیں؟ کیا کہاں پہ کمی ہے؟ ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. کیا حکومت کے پاس فارن پالیسی نہیں ہے کہ اس کے پاس کہ ایسا کوئی ڈیسیژن ہو جائے کہ جس سے جو ہے ان ناسور سے ہم نجات لے سکیں؟ میں بالکل آپ سے متفق ہوں, لیکن اس صورتحال کو مانیٹر کرنے کے بعد کوئی انٹیلیجنٹ کریجس اپروچ آپ کو لینا ہوگا. ابتدائی طور پر تو حکومت کی طرف سے جو اقدامات کیے گئے ہیں, ایک تو جو نیٹو فورسز کی سپلائی لائن پاکستان سے گزرتی ہے جس کے بغیر وہ میرا خیال ہے پانی اور روٹی کے لیے ترس جائیں. اور یہ بھی ہے کہ 6 مہینے کے لیے آپ کو یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ نیٹو فوج نے اپنے پاس اتنے ریزرو کر دیا, 6 مہینے تک آپ بند کریں تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. دیکھیں, یہ ہم نے سائنڈائی کیا ہے, ابھی اس کی کوئی میعاد ہم نے مقرر نہیں کی ہے. 6 مہینے نہیں, یہ ٹوٹل بھی بلاک ہو سکتی ہے. جی, جو پاکستان کے ایک منٹ جی پاکستان کے انٹرسٹ کو جو سوٹ کرتی ہے, اس لیے کہ یہ پرووکڈ ایکشن لے کے امریکہ نے پاکستان کی سلامتی, پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اور اس کی غیرت کے اوپر حملہ کیا ہے, جس کے نتیجے میں پوری قوم متحد ہے. وداؤٹ اس تمیز کے کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی کا انتخابی ایجنڈا کیا ہے یا مسلح افواج کی پوزیشن, ایوری بڈی از آن دا پے اینڈ مسٹ بی آن دا پے ٹو پروٹیکٹ دی انٹیگریٹی آف پاکستان اینڈ آنر اینڈ ساورنٹی آف پاکستان. جی, میرا یہ خیال جو ہے میری قوم کے احساسات کی ترجمانی کرتا ہے. ہم نے کہا اٹھاؤ یہاں سے اپنے فوجی اڈے, اگر اس کے علاوہ شہباز کے بھی ہے کہ وہ بھی اٹھاؤ یہاں سے, کلیکٹ یور. یہ فیصلہ آپ کریں گے؟ او یس, وائی ناٹ. یہ وہ پارٹی ہے جس کا لیڈر اور جس کا فاؤنڈر جو ہے امریکہ سے متصادم ہونے کی شکل میں تختہ دار تک گیا ہے. جی رن صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گا. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس سچویشن کو کیسے دیکھتے ہیں, کیونکہ جیکما آباد میں ایئر بیس ابھی تک موجود ہے, اس کا بھی جیسے ڈاکٹر صاحب آپ کے سامنے کہہ رہے ہیں, نہال ہاشمی صاحب کے اپنا کہہ رہے ہیں کہ پروفیسر صاحب کے ان کو بھی ہم ختم کریں گے, یہاں سے ہٹائیں گے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا سچویشن سمجھتے ہیں کہ کیا صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے کہ اس وقت عام شہری, چاہے صوبہ سندھ کو دیکھیں, خیبر پختونخوا کو دیکھیں, بلوچستان کو دیکھیں, تمام لوگ تنگ آ چکے ہیں ان مسئلوں سے کہ آئے دن ہماری حدود کی خلاف ورزی کرنا, نیٹو افواج کی بمباری کرنا. دیکھیں, اس میں دونوں میرے سینئر دوست بیٹھے ہیں, آپ فرضیہ کار ہیں, تو یہ سچویشن کوئی ایک رات میں اچانک پیدا تو نہیں ہوئی. اس کے پیچھے ایک بہت لمبا کوئی 11-15 سال کا پروسیس ہے.
آپ بڑے پراؤڈلی انٹرنیشنل کمیونٹی کے وار آن ٹیرر میں نہ صرف پارٹنر ہوئے بلکہ خود کو فرنٹ لائن اسٹیٹ کہا. اس کے بعد آپ نے والنٹیئرلی ان کو اڈے دیے اور ان کو بلنگ کی. وار آن ٹیرر میں جو آپ کے ایز اے پارٹنر لاجسٹک یا دوسرے جو خرچ آ رہے ہیں اس کے بل پچھلے دنوں آپ نے اخباروں میں پڑھے تھے کہ $11 بلین کا کوئی بل نکلا تھا جس میں $4.5 بلین ملے ہیں, باقی انہوں نے روک دیے ہیں. تو ابھی ان کے اندر آپ کی پوری اسٹیبلشمنٹ, آپ کی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ ان کے ساتھ آن بورڈ ہے, ان کو وہ کنسیشنز دے رہی ہے. اور آج آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے ان کے ساتھ پارٹنر نہیں بننا اور نو مور پارٹنرشپ, کیونکہ دنیا کے اندر 193 ملک ہیں تو سب کے ساتھ تو امریکن پارٹنر نہیں ہے, نہ کوئی ان کے ساتھ وار میں کوئی ان کا چل رہا ہے. جی نہال ہاشمی صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گا کہ آخر ہم جنگ میں مرے بھی اور اپنی لاشیں بھی اٹھائیں اور اس کے باوجود ملک کی صورتحال آپ کے سامنے ہے, پھر ہم پہ الزام لگایا جائے کہ دیکھیں جی آپ جو ہے ہمارے پارٹنر نہیں ہو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت موجودہ حکومت کو اور تمام جماعتوں کو اس ایشو پہ کیا کرنا چاہیے؟ اور یہ جو کیا کرایا ہے, ہر جب حکمران سے بیٹھ کے بات کرتے ہیں تو پچھلی حکومت پہ ڈالتے ہیں. شمسی ایئر بیس کی اگر بات کریں تو آپ تمام لوگ یہی کہیں گے کہ اس وقت کے جو جنرل مشرف تھے, پرویز مشرف, انہوں نے دی. آپ کیا فرمائیں گے اور PMLN کا موقف اس پہ کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مغری صاحب, آج مجھے بہت خوشی ہوئی ہے. بڑے عرصے بعد میں نے ذوالفقار علی بھٹو کی سوچ, ویژن اور ان کے سچے ساتھی کو آج بولتے دیکھا, سنا, اور اللہ کرے کہ یہ سوچ سب کی ہو. ذوالفقار علی بھٹو کے یہ ساتھی اور سابق وزیر قانون ہمارے بڑے مایہ جناب اینڈی خان صاحب کے اس آواز کو ان کی پارٹی کی آواز بن جائے, یہ بہت اچھی چیز ہے. ایک بڑی مثالی چیز, ایک ٹرننگ پوائنٹ مجھے محسوس ہوا, کیونکہ یہ وہی بھٹو صاحب تھے جنہوں نے للکارا تھا امریکہ کو, اور امریکہ کے بہت سارے منع کرنے کے باوجود انہوں نے اپنی جان کا بھی نذرانہ پیش کر دیا, بٹ انہوں نے پاکستان کو بیچا نہیں اس وقت میں اور پاکستان کو انڈر ڈاگ نہیں بنایا. اور جو بات آپ نے پوچھی وہ ٹھیک ہے کہ ایک حکومت دوسرے پہ ڈال دیتی. اب وقت آ گیا ہمیں سوچنا ہے. اگر قوم متحد ہے تو یہ ویژنری لیڈرشپ کا کام ہے, سوچیں کہ ابھی ہمیں کیا کرنا ہے, فیوچر میں ہمیں کیا کرنا ہے, اور پاسٹ میں ہم سے کیا غلطی ہوگی تو اس غلطی کو بھی ہمیں سدھارنا ہے. اور پھر ہماری جو قومی قیادت ہے وہ بیٹھے اور بیٹھ کر کے ایک کلیکٹیو فیصلہ کرے اور یونائٹڈ نیشن کے پاس جائے کہ ہم پوچھنا چاہتے ہیں آپ سے کہ آپ نے جو ریزولوشن پاس کیا تھا افغانستان میں آنے کے لیے, تو یہ ریزولوشن کی آپ کی مینڈیٹ کا کیا معیار تھا اور کیا معیار تھا, نمبر 1. نمبر 2 پوچھیں کہ آپ کیا اسی طرح کی ریزولوشن کشمیر کے لیے بھی ڈرافٹ کریں گے جہاں پہ آپ نیٹو اور ISAF کو بھیجیں گے, اور کیا آپ اسرائیل کے لیے فلسطین کے لیے بھی یہی ریزولوشن ڈرافٹ کریں گے اور ان کو بھیجیں گے آپ؟ کیا آپ اسی طرح کی چیز مورو نیشنل فرنٹ کے لیے بھی بھیجیں گے؟ کیا آپ چیچنیا میں بھی یہی ریزولوشن پاس کریں گے؟ تو یہ ایک بڑی بنیادی چیز ہے جس میں لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم جنرل کاؤنسل میں ہمارے نمائندے جائیں اور مؤثر طور پہ OIC کو اس میں زیادہ اس پلیٹ فارم سے ہم مؤثر طور پہ یہ بات کر سکتے ہیں, کیونکہ مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے ایک ایکس آرمی جنرل نے کہا کہ امریکنز کا جو نشانہ ہے وہ افغانستان ہے اور بہانہ طالبان القاعدہ ہے اور میدان پاکستان ہے. تو یہ بات اب سچ ثابت ہونے جا رہی ہے. اور ہاں, ہمیں اپنے درمیان سے کالی بھیڑ کو نکالنا. آج بھی بہت سارے کالی بھیڑ بیٹھے. کل میں ایک ٹیلی ویژن چینل سن رہا تھا تو انہوں نے کہا نہیں جی بات یہ ہے کہ ہم محاذرہ نہیں کر سکتے, یہ نہیں کر سکتے. غیرت اور بے غیرتی کا کوئی لیول ہے. میں اپنے بچوں کو کیسے پراؤڈ پاکستانی بناؤں گا؟ میرے اس دیہات کا وہ کسان کیسے اپنے آپ کو بڑا پراؤڈ محسوس کرے گا جو اپنے کھیت کی رکھوالی کرتا ہے اور اس کے سرحد کی رکھوالی اس کے فوجی کرتے ہیں؟ اور پھر ہمارے اپنے فوج کے جوانوں پہ اور نوجوان افسروں پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے کہ ہم پہ اس طرح سے چھپ خون مارا جائے اور 3 گھنٹے تک مسلسل یہ ہوا. اور پھر ہمیں پتا کرنا ہوگا کہ آج کون وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. ایک جان بھی اگر ہمارے کسی فوجی کا گیا تو بڑا قیمتی جان گیا ہے. ایک اسرائیلی اگر مر جاتا ہے تو پورا امریکہ تل ملا اٹھتا ہے, پورا اسرائیل تل ملا اٹھتا ہے. ہمارے 26 جوان مارے گئے, کیسے مارے گئے؟ ہمارے افسر مارے گئے. تو کیا ایئر فورس کی کیا مینڈیٹ ہے؟ ایئر فورس کیا کر رہا تھا؟ اور ایئر فورس کو بھی, آرمی کو بھی, نیوی کو بھی, اور تمام اداروں کو بھی, اور تمام سیاسی جماعتوں کو
पार्लियामेंट के आगे पर यहाँ पे निहाल हाशमी साहब, मैं यहाँ पे आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, अगर हमारी 4 साल इस हुकूमत को होने वाले हैं, 4 साल में बहुत से वाकयात हुए, बहुत सी दफा हमारी जो है सरहदों की पामाली की गई है, और आप देखें कि कितने हमारे यहाँ हमले हो चुके हैं और उसमें कई जवान मर चुके हैं। यहाँ पे सरजमीन पाकिस्तान पे मौजूद, आपने देखा पंजाब में रेमो डेविस कत्ल किया, उसके बाद उसको बाइज्जत तरीके से एक्सेस दिया गया, चले गए, उसमें आपकी हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पंजाब की और फेडरल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एक भारतीय सुपरस्टार जिसके साथ वहां पे ऐसा वाकया पेश आता है, उसको माफी मांगी जाती है। उस पे क्या हमारी ये पॉलिसीज का नतीजा है या पिछली पॉलिसीज का नतीजा है जो जनरल परवेज मुशर्रफ की थी, जिसके तहत जो है आज हम ये सारी चीजें भुगतते हैं? देखिए जी, मैं तो ये समझता हूं, आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया। आज जो लोग हमारे दरमियान डबल स्टैंडर्ड के लोग बैठे हैं, उसको आइडेंटिफाई करें। वो मेरा लीडर हो, आपका लीडर हो, किसी का लीडर हो, किसी भी ओहदे पे बैठा हो, वो अस्करी कुव्वत में बैठा हो, वो जर्नलिज्म में बैठा हो, वो जुडिशरी में बैठा है, पाकिस्तान से बढ़ के और हमारे मासूम बच्चे और नौजवानों के खून से बढ़ के कोई। दूसरा, जिन्होंने माजी में इनको ये अड्डे दिए, ये किसी का बाप का मुल्क नहीं था कि आप जाकिबाबाद भी दे दें, दालबंदीन भी दे दें, आप एयर स्पेस भी दे दें, आप शमशी भी दे दें, कराची पोर्ट भी दे दें, ग्वादर भी दे दें। ये मजाक बनाया है। और मैं समझता हूं कि परवेज मुशर्रफ के ऊपर भी ये 26 लोगों के कत्ल का मुकदमा होना चाहिए। इस जैसे आदमी, मैं कहता हूं कि जो भी परवेज मुशर्रफ के साथ खड़ा था, खड़ा है या खड़ा होगा, वो पाकिस्तान का दुश्मन है, पाकिस्तान का कातिल है जी। फवाद चौधरी साहब, ये फरमाइएगा, निहाल हाशमी साहब ने तो ये कह दिया कि अब जो है ये केस जो है कम से कम जो 24 से 26 जवान इसमें शहीद हुए और जख्मी है, इनका भी केस जनरल परवेज मुशर्रफ पे होना चाहिए। देखिए, पहली बात तो ये है कि 4 साल बाद अगर कोई पिछली हुकूमत का कहे तो इससे एक ही जो नतीजा है वो निकाला जा सकता है कि वो इतराफ है कि हम बहुत नालायक हैं और बहुत नाअहल हैं कि हम 4 साल की में भी पिछली हुकूमत की पॉलिसीज को रेक्टिफाई नहीं कर सकते, अगर आप समझते हैं कि वो पॉलिसीज गलत थी। दूसरी बात यह है कि परवेज मुशर्रफ के दौर में 2001 में ये जंग शुरू होती है, 2008 में वो रिजाइन करते हैं। इन 8 सालों में तो एक पाकिस्तानी फौजी जो है वो शहीद नहीं हुआ, इन 8 सालों में तो एक सकमश नहीं हुई। क्या वजह थी कि इस हुकूमत के आने के बाद अब तक 72 हमारे जो फौजी जवान हैं वो शहीद हो चुके हैं और अब तक कोई हमले हो चुके हैं और हमें कोई इल्म नहीं है कि एंगेजमेंट, रूल ऑफ एंगेजमेंट क्या है। पिछली हुकूमत में ये था कि हुकूमत थी, अब तो यही नहीं पता चल रहा कि पाकिस्तान की। तो साहब ये फरमाइएगा, शमसी एयरबेस आपके ही उस वक्त के सदर जनरल परवेज मुशर्रफ ने जो है दी और उसके बाद वहीं से ही कार्रवाइयां हुई और उस पर क्या मुआहदे में तय हुआ था, क्या बात हुई थी, कुछ फरमाइएगा उस पर भी। जी, शमसी एयरबेस जो था वो दिया गया था जब सितंबर 17 को, 11 को ये 9/11 हुआ था, 17 को जो एम्बेसडर थी अमेरिका की, उन्होंने 7 डिमांड्स पेश की पाकिस्तान को। उनमें ये डिमांड की गई थी कि हमें हवाई अड्डे दिए जाएं और लड़ाका वहां पे थे वो हमले करने की भी इजाजत मांग रहे थे। पाकिस्तान की हुकूमत ने जो रूल ऑफ एंगेजमेंट तय किए उनके तहत उनको अड्डे देने से इनकार कर दिया गया। 2 हवाई अड्डे जैकबाबाद में और जो इधर ये था शमसी एयरबेस, ये दिए गए रिकवरी के लिए और सिविल पर्पजेज के लिए। किसी भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ऊपर हमले में यहाँ से जी। फवाद साहब हमारे साथ रहिएगा। एंडी खान साहब ये फरमाइएगा, प्रोफेसर साहब फवाद तो ये फरमा रहे हैं कि ये अड्डे सिर्फ वहां पे इसीलिए दिए गए कि वहां पे जहाज उतारे जाएं, यहाँ पे ना पाकिस्तान पे ना अफगानिस्तान पे हमले की इजाजत नहीं थी। और ये अब 4 साल आपकी हुकूमत को हो चुके हैं और इनके दौरे हुकूमत में इनके उस वक्त के जो सदर थे और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे और उसके 2 दौर में कोई भी एक फौजी भी जो है ना शहीद नहीं हुआ ऐसे हमले में। कोई ये अपने आप को यानी मेरा ख्याल है कि गैर अखलाकी तौर पर डिफेंड कर रहे हैं, सीधी बात है। अच्छा, वो जर्नल थे, जर्नल को ये नहीं पता कि एक सुपर पावर को अपने अड्डे अगर दे रहे हैं तो यूनिलैटरल यूज होगा उसका, उनकी मर्जी के ऊपर होगा। दे विल इन द पोजेशन ऑफ द साहब, ये तो मौजूदा भी नहीं कह रही कि ये अड्डे इस्तेमाल हुए हैं। सर ये काबिल बहस बात रही है। जनरल मुशर्रफ का इंटरव्यू मैं सुन रहा था, उन्होंने खुद ये कमिट किया कि मैंने दिए थे और गैर तहरीरी तौर पर यह मुआहदा किया। अब मुझे बात करने दें, जी बाद में आप कीजिएगा। जी, मसला ये है कि अब हमें क्या करना है। पास्ट इज पास्ट, दैट इज बरीड, उसको हम सफर कर रहे हैं आज तक। अब सीधी सी बात यह है, गवर्नमेंट ने सबसे पहला स्टेप तो ये लिया है कि जो नीटो फोर्सेस की सप्लाई लाइन थी उसे बंद किया है, साइनेडाई बंद किया है और उस वक्त तक बंद रहनी चाहिए जब तक कि वो तड़प ना जाएं। दूसरा मसला यह है
کہ یہ جو کل کو معافی مانگتے ہیں معافی مانگتے ہیں معافی مانگتے ہیں تو پھر لک ہیئر دیر از اینڈ ٹو ایوری تھنگ. وی آر کمنگ آن یعنی یو ٹرن پہ ہمیں لا کر کھڑا کر دیا. ہماری غلط پالیسیاں تھیں, میں کسی کو ایلج نہیں کرنا چاہتا. لیاقت علی خان کے زمانے سے پہلی غلطی تو وہ تھی کہ ہم نے سوویت یونین کے دعوت نامے کو ٹرن ڈاؤن کر کے امریکہ گئے اور اس کا وزٹ کیا. سنس دیٹ ڈے وی آر پرو امریکن پالیسیز یونیلیٹرلی. کیا بات آپ کرتے ہیں؟ پوری پاکستانی پہلا بندہ جس نے اپنی جان کی بازی لگا کر پاکستان کو لائبریٹ کرنے کی کوشش کی ذوالفقار علی بھٹو تھا. اس نے تختہ دار پہ چڑھ گیا. لاؤ تو ایسے ضرورت مند لوگ جو کہ اپنے ملک کی سلامتی کے لیے جان کی قربانی دینے سے بھی گریز نہ کریں. دوسرا اسٹیپ یہ لیا ہے کہ یہ آپ کے بیسس کو ہیں لے جائیں, آپ اپنے جو آرمامنٹس وغیرہ وہاں آپ نے لگائے ہوئے اسے لے کے 14 دن کے اندر خالی کریں. تیسرا بون کے اندر جو کانفرنس ہو رہی ہے وی ہیو بائیکاٹڈ دیٹ ون, جس اس میں نہیں جانا چاہیے. نہیں, وی ہیو ڈیسائیڈیڈ. ابھی ساری دنیا کے سفارتکار جو ہیں فون کر کے پرسویٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیر از نو گراؤنڈ ٹو بی پرسویڈیڈ. وی ہیو بائیکاٹڈ اینڈ وی شوڈ ریمین ود اٹ. جی اچھا, اس کے علاوہ یہ ہے کہ حکومت کمیٹڈ ہے کہ وی ول ریوزٹ اوور فارن پالیسی. ہم اپنی خارجہ پالیسی کو, اور یہ جو بھی آتھر ہیں ہماری فارن پالیسی کے, جو بھی اسے بنانے والے ہیں, سول گورنمنٹ ہو یا نان سول گورنمنٹ ہو, everybody must be on the page and the parliament should draft the policy towards America. اور یہاں پہ 4 سال گزر چکے ہیں خان صاحب, اس میں پالیسیز کیوں چینج ہوتی رہیں, کیوں محسوس نہیں؟ اب اس وقت جو آپ کے ساتھی تھے اور قریبی تمام پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما جو آج کل تحریک انصاف میں شامل ہو چکے ہیں, انہوں نے بھی تو پاکستان کو مشکل کی گھڑی میں ڈال دیا ہے. سب نے ڈالا ہے. میں تو آپ سے کہا, دیکھیں یہ ٹائم وہ نہیں ہے کہ آپ ماضی میں جا کے پڑے دیں کہ کیا کیا ہے, کس نے کیا کیا ہے. اب پر ماضی سے تو سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, ماضی سیکھنا چاہیے فار دا فیوچر, اپنی حکمت عملی کو مرتب کرنے کے لیے. صاحب ماضی سے سیکھنا چاہیے, پر ماضی کا الزام, میری بات سنیں, ساری پارٹیز کو آن دا سیم پیج ہونا چاہیے, مسلح افواج کو بھی آن سیم پیج ہونا چاہیے, کیونکہ پوری نیشن یونائٹڈ ہے اس ایشو کے اوپر. وی ول ناٹ سبمٹ. صاحب وہی بات ہے کہ ماضی سے سیکھنا چاہیے. ماضی اگر ہم نے بھلا دیا کہ ماضی میں یہ نہیں ہوا تھا, تو آگے ہم کیسے بڑھیں گے؟ سوال تو یہاں پہ یہ بھی آ رہا ہے. دیکھیے جی, جیسے انہوں نے کہا ذوالفقار علی بھٹو واز دا فرسٹ ٹو لیبریٹ, اور دیکھیے پاکستان میں محمد نواز شریف صاحب واز دا پرسن ٹو اسٹرینتھن پاکستان. اور آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے امریکہ کے 6 کال کو رد کیا اور ایٹمی دھماکے کر دیے, تو امریکہ کے ایک پیٹ جرنل نے کس طرح سے آپ کے خنجر مارا پارلیمنٹ پہ, آئین پہ, پرائم منسٹر پہ, اور فخر کرتا تھا ایک وزیر اعظم کو ہتھکڑی ڈال کے. اور پھر آپ آگے دیکھیں, ہم پوچھنا چاہتے ہیں 1,80,000 سوٹیز جڑے ہیں بلوچستان سے, اور جنہوں نے جا کے ہمارے کلمہ گو بھائی جو پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں پوچھنا چاہتا تھا کہ اس وقت کے حکمرانوں سے کہ یہ جو آپ نے اجازت دی تھی پاکستان سے شارٹیز فلائی کر کے جا کے افغان کے ان نہتے معصوم لوگوں پہ پتھر کرنے کے, انہوں نے کب ہم پہ حملہ کیا تھا؟ یہ بات کرنی چاہیے تھی اس وقت کے امریکن حکومت سے کہ بھائی یہ آپ کو پوری دنیا میں یہ مسلمان ہی نظر آتے ہیں, آپ افغانوں سے بھی ہمیں لڑوا دیتے ہیں. پاکستان سے اڑ کے جاتی تھی جہاز امریکن, 1,80,000 سوٹیز بلوچستان سے. فواد تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی اجازت ایسی نہیں دی تھی معاہدے میں, تو یہ طے نہیں تھا. آفتاب بھائی, یہ کوئی دادا جی کا دکان ہے, حلوائی کے دکان ہے, دادا جی کا فاتحہ ہے, یہ کوئی جاگیر تھی کسی کے باپ کی کہ پاکستان کا ایک الیکٹڈ آدمی بھی نہیں تھا. میں نے بغیرتی کی انتہا ہوتی ہے. میں آدھے پارٹی واٹیاں نہیں بیٹھا ہوں, مجھے دل کرتا میں اپنے آپ کو کیا کہاں لے جاؤں, مر گیا ہوتا میں کہ آج ہماری ایٹمی قوت رہتے ہوئے یہ بغیرتی کی کہ ملت فروش, برودا فروش. میں سمجھتا ہوں میر جعفر نے بڑی غداری کی جو اس وقت کے. فواد صاحب یہ فرمائیے گا, خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ کیا اس وقت یہ تو طے تھا کہ آپ نے جب وہاں پہ لینڈ کرنا ہے اور آپ نے ایئر بیس دیے تو وہاں سے کوئی پھولوں کی تو من کا بچہ بولتا نہیں کرتے ہم, کیا ہوتا ہمیں بمباری کر دیتے, کیا ہوتا آج, کیا افغانستان پہ بمباری نہیں ہو رہی ہے؟ جی آپ جو ہیں وہ تو خیر جذبات کی بات کر رہے ہیں, جذبات کی ہیں اس وقت, ہونا بھی چاہیے, لیکن چونکہ ان کی آپ دیکھیں کہ ہوتا کیا, ہمارے ملکوں کی جو صورتحال ہے, ایک ہماری وار, اگر ہم پاکستان کی وار, یہ جو ہم بار بار کہتے ہیں امریکہ کی وار ہے, دیکھیں اگر ہم پاکستان میں ہم کیا چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ عورتوں کے مدرسے جلا دیے جائیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو لڑکی ڈرائیونگ کر رہی ہو اس کے اوپر جو ہے وہ تیزاب پھینک دیا جائے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے خلاف جنگ ہو رہی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس جنگ میں ہم اس کا ساتھ دے دیں اور امریکہ اور باقی دنیا کو چھوڑ دیں تو ٹھیک ہے, آپ کے فیصلہ کر لیں.
बात यह है कि ये इस तरह नहीं है जितना सिंप्लीफाइड बात, बिल्कुल गलत। फवाद भाई, बाकी दुनिया गई भाड़ में, हम और आप अपना ख्याल करें, लानत देने बाकी दुनिया पे। बात मुकम्मल होने देना। आपकी जो पार्टी है मसलन मुस्लिम लीग नून की, आप यहाँ पार्टी छोड़े, पाकिस्तान की बात करें सर। लेकिन मुस्लिम लीग नून की अपनी लीडर, आप में रेमंड डेविस पंजाब गवर्नमेंट से गया था ना, आप नहीं रोक सके। इसी तरीके से आपकी जब हिलरी क्लिंटन आती हैं, आपकी जो तमाम पार्टी लीडरशिप है, चले अमली तौर के ऊपर आज वो कह दें कि अमरीकी वीजे हम रिवोक करते हैं, खत्म कर दें अपने फवाद भाई, ये वक्त है, मान ले आप भी कि आप गलत जगह पे खड़े हैं, आप अच्छे वकील हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, खानदान का आपका बैकग्राउंड है फवाद भाई, आप एक बड़े अच्छे खानदान के आदमी, किस आदमी के अभी पीछे खड़े? समझ में नहीं आ रहा है कि मेरे साथ दो सीनियर पॉलिटिशियन बैठे हैं। एक मिनट फवाद भाई, एक मिनट। की वजीर खारजा अभी पाकिस्तान आती हैं तो फिर तो 2-2 दिन लोग जागते रहते हैं रात को उनसे मिलने के लिए। उनके साथ तोहफों की फहरिस्त देख लें कि बाहर क्या है कि एक जज्बाती गुफ्तगू हम कर सकते हैं, गालियां भी निकाल सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन कुछ हकीकतें हैं। हमारे यहाँ पे 6 कॉरपोरेशन 100 करोड़ रुपया रोज लूट। जी फवाद, डॉक्टर अली अहमद कुछ कहना चाहते हैं। रिन साहब, आप मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ये मेरे साथ दो सीनियर दोस्त बैठे हैं और इस तरह इमोशनल बात कर रहे हैं जिस तरह स्ट्रीट पे बात की जाती है। दोनों पार्टी के साथ रेस्पॉन्सिबल हैं। एटमी धमाका जज्बात तो है, आपके घर में आपका जवान, आपके शहर में उनकी नदियां बहती हुई, तो खान साहब तो बहुत सी उन्होंने तारीफ देखी हुई, जज्बाती तो तजवीज सुनने क्या है। आप 98 में नवाज शरीफ ने धमाका किया, कौम को गैरत दिला दी। 99 में जुलाई 4 पे वो कहां पे थे? अमेरिका, क्लिंटन के पास थे ना कि जंग रुका दे। उसके बाद सितंबर 99 में शहबाज शरीफ अमेरिका पहुंचे थे कि पाकिस्तान में पॉसिबल मिलिट्री कू को आप रुकवा दें। अभी जरदारी साहब, उसकी गवर्नमेंट का जो पूरा बेस है वो अमेरिकन डिपेंडेंस पे है। तो भी आप लोगों पे स्ट्रीट पे, ये दोनों पॉलिटिशियन हैं और पॉलिटिकल क्लास के साथ हैं, लोगों को आप मिसगाइड नहीं करें। बात यह है कि लियाकत अली खान से ऑनवर्ड पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट थी, उन्होंने अमेरिका के साथ एक इतना गहरा नाता जोड़ा हुआ है कि अभी वहां से वो नहीं निकल सकते। इसलिए उनकी अपनी कोई मजबूरियां हैं। लोगों के विकीलीक्स में क्या हुआ था, उसमें एक अमेरिकन डिप्लोमेट का केबल था कि उन्होंने आर्मी क्यादत को और पॉलिटिकल क्यादत को कहा कि भाई आप जो पब्लिक सेंटीमेंट एंटी अमेरिकन पैदा कर रहे हैं पब्लिक कंजम्पशन के लिए, कल ऐसा नहीं हो कि वो आपके हाथ से निकल जाए और फिर हम और आप कहीं एक जगह बैठ नहीं सकें। आप दरकार तो आप हमारे दोस्त हैं, पब्लिक कंजम्पशन के लिए आप कहते हैं कि हम ड्रोन अटैक को भी ये करेंगे वो करेंगे। मैं नहीं, पास या प्रेजेंट नहीं है बात, यह है कि प्रेजेंट को पास से आप नहीं अलग कर सकते। ये गैरत का और या बेगैरती का मामला नहीं है। बात यह है कि जो कंट्रीज के एक इंटरेस्ट होते हैं उनके अंदर एक जो लीडरशिप है वो तय। अभी भी पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो इतनी फ्रेजाइल है, उनको अभी भी एक पॉसिबल कू का खतरा है कि उनके अगेंस्ट अभी क्या कह रहे हैं नवाज शरीफ या उसकी पार्टी क्या कह रही है कि हमारे तो यहाँ पर डॉक्टर साहब, यहाँ पर यही होगा कि आखिर जो पाकिस्तान के तमाम लोग हैं। डॉक्टर साहब बड़ी अच्छी बात की कि जो जुलाई 4 को गए थे, जो मुशर्रफ ने एक अजीब व गरीब और उसके साथ वो जनरल जावेद बैठा हुआ था और दीगर जो ये एक्सपेडाइट किया था पॉलिटिकल गवर्नमेंट को बाईपास करके, और अगर ना जाता नवाज शरीफ तो आपकी पूरी डिवीजन मारी जाती। क्यों पूरी तो क्या करते आपके पास एटम बम आपके पास एटम बम नहीं जाएगा। नहीं, आप एटम बम जी निहाल हाशमी साहब, अभी थोड़ा सा एक छोटी सी ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फवाद चौधरी साहब और प्रोफेसर एंडी खान और निहाल हाशमी, डॉक्टर अली अहमद रिन साहब के सामने कई सवाल आते हैं जो रखेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस वक्त जो सूरत हाल है, हर आंख इस वक्त पाकिस्तान में रोती हुई नजर आ रही है और सवाल उसका यही है कि क्या मेरे मुल्क का, वतन अजीज की सरहदों का क्या होगा और इस मुल्क के अंदर जो सूरत हाल है उसका क्या होगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के दौरान भी हम जो है खान साहब और निहाल हाशमी और डॉक्टर साहब बैठ के यही सवाल कर रहे थे कि इस वक्त जो है पाकिस्तान की तमाम कौम मुत्तहद है और इस सवाल पे कम से कम तमाम सियासी पार्टियां भी मुत्तहद नजर आ रही हैं कि अगर पाकिस्तान होगा तो यकीनन ही तमाम लोग होंगे। पर यहाँ पे सवाल वही है कि जो एक बंदा, एक शहरी पाकिस्तानी जिसको पूरे वक्त का खाना भी नहीं मिलता और वो पूरा दिन मजदूरी करके मेहनत करके आखिर इस मुल्क के लिए सोचता है और इस वतन अजीज के लिए सोचता है, उसका भी सवाल यही है कि आखिर हमारे हुक्मरान कहीं न कहीं आके एक नुक्ते पे सामने खड़े होके और अमेरिका को जो है ऐलान कह दें कि आज जो है हम तुम्हारी जंग से तंग आ गए हैं और आज अगर तुम जंग करना चाह रहे हो तो हम भी जंग के लिए तैयार हैं। अगर ईरान की मिसाल दें तो ईरान में पिछले दिनों आपने देखा कि ईरान की तमाम उस यूथ ने जो है बरतानिया की एम्बेसी पे जाके जैसे तरह अपना परचम लहरा दिया और उसका परचम उतार दिया। वही पॉलिसीज थी जिससे ईरान के लोग तंग आ चुके हैं। अभी तक ईरान में कोई ऐसा हमला नहीं हुआ, ईरान में ऐसे कोई उनके फौजी नहीं मरे और ईरान में ऐसे वाकयात नहीं हुए हैं। पर इसके बावजूद पाकिस्तान आज तक अपनी फॉरेन पॉलिसी तय नहीं कर सका। इन चंद सालों में हमारे 2 वजीर तो चेंज हो चुके हैं फेडरल गवर्नमेंट के। खान साहब ये फरमाइएगा कि अब तमाम लोग मुत्तहद हैं, फिर उनका वही सवाल है कि कम से कम मौजूदा हुकूमत जो है कोई स्टैंड लेके एक जगह पे तो खड़ी हो जाए कि अपोजिशन और तमाम जमातें आपके साथ रह के और ये हम कम से कम एक यलगार बन के एक दुश्मन को बता तो दें कि हम पाकिस्तानी सारे मुत्तहद हैं। देखें, सबसे बड़ी बात यह है पाकिस्तान इज नॉट ए बनाना स्टेट, इट इज नॉट ए आइलैंड स्टेट। ये 18 करोड़ की कौम है जो बर्र सगीर की तारीख का अगर मुताला करें तो मोस्ट डिफिकल्ट एरिया ड्यूरिंग द टाइम्स ऑफ द मुगल एज वेल एज द टाइम ऑफ द ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म, दैट्स ए वेरी डिफिकल्ट रीजन। इस कौम को आप मुत्तहद करें और मुतहर्रिक कर दें तो अमेरिका तो क्या चीज है, उससे बड़ी भी अगर कोई सुपर पावर है तो वी हैव द कैपेबिलिटी एंड पोटेंशियलिटी टू डील विद देम। मौजूदा हुकूमत ने कहा है कि हम अपनी फॉरेन पॉलिसी को रिविजिट कर रहे हैं, वी आर ऑन द यू टर्न। कौमों की तारीख के अंदर ऐसे मौके आते हैं, मैं कहता हूं कि हम रिविजिट नहीं कर रहे, रीडिफाइन नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम यू टर्न पर खड़े हुए। पाकिस्तान की खातून वजीर खारजा का आप स्टेटमेंट उठाकर देख लें, एनफ इज एनफ। एक हद होती है हर चीज की। अगर अमरीकी ये समझते हैं कि वो सबजुगेट कर सकते हैं तो पाकिस्तान की 18 करोड़ कौम को वो गुलाम नहीं बना सकते हैं। अहमियत क्यों नहीं दी जाती तमाम इन चीजों को? दिस इज द बिगनिंग, आई टेल यू दिस इज द बिगनिंग। कहीं से मैथमेटिकल कैलकुलेशन शुरू होता है। वी हैव नॉट रीच टू द एंड बट वी हैव ए लॉन्ग वे टू रीच इन द एंड। कौम को मुत्तहद करो, सारी पॉलिटिकल पार्टी से इख्तलाफ राय के बावजूद भी कौम की सलामती और अमेरिका का जो हालिया रवैया है इन पोस्टों पे अटैक करने से, उसके ऊपर यूनाइट करो। और यू हैव ए वेरी टू पावरफुल चीजें आपके पास है। एक तो आपके पास एटम है, दूसरे आपके पास पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट को सॉवरेन पावर दो, वो फैसला करे। पार्लियामेंट के फैसले के मानी यह है कि अगर कोई भी कौम अगर मुकाबला करना चाहती है तो दे हैव टू डील विद 18 करोड़। फिर सर रुकावट क्या है आखिर आपके पास? मैंने तो कहा ना, दिस इज द बिगिनिंग, ये शुरुआत है। अमेरिका अगर एक सिंगल सुपर पावर है तो उसे अपने एरोगेंस से बाहर निकलना होगा। हम उसके दुश्मन नहीं है, हम तो दोस्त रहे। लेकिन अगर अमरीकी अवाम ये समझती है 55% के पाकिस्तान दुश्मन है अमेरिका का, तो फिर पाकिस्तान की 95 पॉपुलेशन अमेरिका को अपना दुश्मन समझती है। अरे मैं तो कहता हूं गलती हुई हमसे। कोल्ड वार का एरा भी मैंने देखा है, दो सुपर पावर थी। इट इज वी हु क्रिएटेड सिंगल सुपर पावर। तो अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन से हम लड़े और जाके पूछो से वहां के सोल्जर से, सोवियत सोल्जर से कि व्हाट इज द बैटल ऑफ पाकिस्तानी सोल्जर्स। वी लेट देम टू बी डिफीटेड। जी डॉक्टर साहब, ये तो वो कौम है जिसने, मैं कहता हूं ये बहुत बड़ी गलती है कि हमने कंट्रीब्यूट करके अमेरिका को सिंगल सुपर पावर बना दिया। वी नीड डबल सिंगल पावर्स। जी डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि अब आम शहरी, मैं वही सवाल करूंगा कि इस वक्त यही सोच रहा है कि तमाम हुक्मरान कम से कम इस इशू पे प्लेटफॉर्म पे एक जगह पे इकट्ठे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ, और आपने खुद देखा कि इस वक्त पाकिस्तान के छोटे बड़े शहर में इस वक्त हर बंदा एहतजाज करता हुआ नजर आ रहा है। आज तक ऐसा नहीं हुआ, यानी कि ये बात वही मिसाल जो पानी सर से गुजर चुका है। क्या करना चाहिए? लेकिन सबसे खूबसूरत बात जो खान साहब ने की कि सॉवरेनिटी ऑफ पार्लियामेंट,
آپ کنٹری کی سوورنٹی تو دور، پاکستان کے اندر جو سویلین ادارے ہیں ان کی سوورنٹی نہیں ہے، جو سویلین سیٹ اپ ہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، پارلیمنٹ ڈیسیژن نہیں کرتی، پہلے اس کو سوورن کرے، وہ پارلیمنٹ ان سے بات کرے گی۔ پاکستان کے اندر ایک قوتیں ہیں جو نظر نہیں آتی، وہ سارے ڈیسیژنز کرتی ہیں، وہی ہیں جو فارن پالیسیز بناتی ہیں، ڈومیسٹک پالیسیز بناتی ہیں۔ ابھی بھائی صاحب کی جو پارٹی ہے چیخ رہی ہے، کون سی قوتیں؟ تھوڑی قوتیں تو بہت ہیں، ان کو انٹیلیجنس ایجنسیز کہتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے اندر آپ کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کے ساتھ میڈیا کے موگلز ہیں، ان کے ساتھ بیوروکریسی ہے، پوری ایک امریکہ کیا پالیسی ہماری آئی ایس آئی کو تو ابھی بھائی جان کی پارٹی امریکنز کی آشیرواد سے اتنا بیٹھی ہوئی ہے کہ ان کو یہی آسرا ہے کہ امریکنز ہمیں ریسکیو کریں گے اگر کوئی پاسبل کو ہوتا ہے۔ آپ نے وہ میمو گوڈ کا اسکینڈل سن لیا۔ بھائی جان کی جو پارٹی ہے وہ چیخ رہی ہے کہ جو عمران خان کو ایسا پیدا کر رہی ہے۔ تو ابھی اس کنڈیشن کے اندر آپ کس سوورنٹی کی بات کرتے ہیں؟ یہ دونوں دوست میرے سینئر ہیں اور اتنی ایموشنل سے باتیں کر رہے ہیں کہ دل چاہتا ہے کہ ابھی چل کے ہم کوئی ٹیپو سلطان کی طرح تلوار اٹھا لیں، مگر اس سے ہوتا نہیں ہے۔ آپ کے پاس جب ٹائم تھا آپ اٹھا لیتے، ابھی تو نہیں اٹھا سکتے آپ۔ تو ابھی نہیں، آپ پولیٹیکل، آپ کی وائف گورنمنٹ کے اندر ہیں اور یو آر دا بینیفیشری آف دس۔ ابھی اٹھا سکتے ہیں خان صاحب اگر گورنمنٹ کا ڈیسیژن ہے، گورنمنٹ کا ڈیسیژن دیکھیں نا، یہ آپ کا پروگرام کامن لوگ سن رہے ہوں گے اور وہ جینئنلی ایموشنل ہوتے ہیں ہماری باتیں سن کے، ان پولیٹیشینز کی یا ان اینالسٹ کی باتیں سن کے وہ جینئنلی ایموشنل بھی ہوتے ہیں، امریکہ سے لڑنا بھی چاہتے ہیں، جنگ کرنا چاہتے ہیں، مگر جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہم جن کی باتوں میں آ کے یہ جنگ کے لیے تیار ہو گئے تھے وہ تو ایک مہینے کے بعد پھر ان سے مل گئے۔ کل اگر کوئی یو ایس کانسولیٹ کا فنکشن ہوتا ہے، صاحب یہ بڑی بات ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ کل یو ایس اے کانسولیٹ میں کوئی پروگرام ہوتا ہے ایمبیسی میں، اور وہاں پہ تمام وہ جو ہے واسکٹ پہن کے تو تمام ہمارے حکمران جو اس وقت سیاستدان ہیں وہ تو وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ جی ہم تو تیار ہیں، اگر آپ پیپلز پارٹی کو گھر بھیجتے ہیں یا کسی اور الیکٹڈ جماعت کو، جمہوری حکومت کو بھیجتے تو ہم تو تیار ہیں، پھر کیا ہوگا؟ ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی بات کی۔ آئیے آج ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم امریکن میگزینس میں کوئی اب نہیں لکھیں گے مضمون، ہم کوئی وکٹری کی بات نہیں کریں گے۔ آئیے ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ ماضی میں اگر ہم نے کوئی غلطی کی پارلیمنٹ کے قرارداد کو نظر انداز کر کے تو ہم اب یہ غلطی نہیں کریں گے۔ آئیے ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ جو ہمارے افواج پاکستان ہیں ان کو واقع ان لیٹر اینڈ اسپرٹ سویلین سپریمیسی ماننی ہوگی اور پوچھا جائے ایئر چیف سے کہ وہ کیا کر رہے تھے جب ہمارے بچے شہید کیے جا رہے تھے، اور یہ آج فیصلہ کر لیں ہم اور یہ بتائیں اپنے انٹیلیجنس چیفز کو۔ بالکل آپ پہ ہمیں بڑے فخر ہے، ہمیں بہت فخر ہے آپ پہ، مگر پاکستان کی بربادی میں اپنا کردار اور حصہ نہ ڈالیں، پاکستان کے آباد کرنے میں اور خوشحال کرنے میں۔ اور آئیے ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ نہ ہم امریکہ سے لڑیں گے، نہ چین سے، نہ جاپان سے، ہم لڑیں گے اس ملک کے کرپشن سے، ہم لڑیں گے اس ملک میں جہالت سے، اس ملک میں ان قوتوں سے لڑیں گے جو پارلیمنٹ کو اور آئین کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ آئیے آج ہم فیصلہ کریں کہ جن کو پاکستان میں بھوک بہت کاٹ رہا ہے، ستا رہا ہے، جو امریکہ کی ٹیکنالوجی چاہتے ہیں، چلے جائیں اس ملک سے، کیونکہ ان کے سامنے افغانستان اور عراق کے لوگ ہیں، وہ بھی زندہ ہیں، مگر انہوں نے غیرت کی اور قومی اہمیت کے ساتھ زندگی حاصل کی، اور کوئی بھی قوم انگلش بول کر کے آگے نہیں بڑھ۔ آئیے آج ہم فیصلہ کریں کہ اس ملک میں کوئی امریکن کوئی یہ جرت نہ ہو کہ وہ فواد میں آخری طرف آپ کی طرف آؤں گا کیونکہ وائنڈ اپ کی طرف جا رہا ہوں۔ بالکل یہ فرمائیے گا کہ کیا اب پرویز مشرف صاحب وطن واپس آنے کا انہوں نے فیصلہ کر دیا، تھام لیا کہ میں وطن واپس آؤں گا، اور آپ اس وقت سیاسی میدان میں ہیں، تو اس وقت آپ وہ جو پچھلی غلطیاں ہیں جو اینڈی خان صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ پچھلی غلطیوں کو نہ دہرایا جائے، اب اس وقت کی صورتحال دیکھی جائے جو اس وقت پاکستان میں جو مسئلے ہیں، جو پاکستان ایسے مشکل گھڑی پہ کھڑا ہوا ہے، کیا آپ اور آپ کی جماعت اور آپ کی جماعت کے سربراہ کوئی ایسی تجویز یا کوئی ایسی بات نکالیں گے کہ اس پاکستان کو اس مشکل گھڑی سے نکالا جا سکے؟ پہلی بات تو یہ کہ پیچھے کوئی غلطی نہیں ہے، پیچھے جو بھی فیصلے کیے گئے ہیں وہ پاکستان کی بہترین مفاد جی بالکل یہ جو آئسولیشنسٹ قسم کی ایک پالیسی بات کر رہے ہیں نا، جو ہمیں زبانی تقریر والی باتیں کہ ہم یہ کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں، جو کچھ نہیں ہونا، ہم افغانستان اور خدا کی ہم افغانستان اور عراق نہیں بننا چاہتے، وہ سر بن جائیں ایمان کے ساتھ، آپ اچھے خاندان کے آدمی، پڑھے لکھے آدمی، بیرسٹر اور برادر، آگے بڑھو، بڑی مستقبل ہے ہماری پاکستان کے سچے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو بھائی، پلیز خدا اور رسول کا واسطہ، اگر ایک دن گاڑی نہیں ملے گا آپ کو کیا نقصان ہوگا؟ اللہ کا واسطہ بھائی، کسی ایسے آدمی کے ساتھ مت کھڑے ہو یار جو اسرائیلی ایجنٹ تھا یار، کسی ایسے آدمی کے ساتھ مت کھڑے ہو جنہوں نے لال مسجد پہ حملہ کیا، بچیوں کو مارا، قرآن کی بے حرمتی کی، احادیث کی بے حرمتی کی، پاکستانیوں کو
फरोख्त किया, खुदा और रसूल का वास्ता है। मुशर्रफ के साथ सोचना भी आप चले, कुफ्फारा अदा करने हम और कौम आपको कबूल कर लेगी, गले लगा लेगी। जी निहाल साहब आखिरी क्योंकि वाइंड अप बिल्कुल टाइम खत्म। तो सुन लेना बात जी कि आप प्रैक्टिकल को बात जो है वो ये है कि अगर मैं कह रहा हूँ ना कि अगर हम इतने इमोशनल हैं तो सबसे पहले फिर मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप इस तरह करे कि अपने वीजे रिवोक कर ले अमेरिका के और इसका ताल्लुक कर ले। खत्म कर दिया भाईजान पंजाब में। सर आप देखें हम कोई अगियार से इमदाद नहीं ले रहे, आप भी हमारे हाथ को मजबूत करें, आप मुझसे ज्यादा मुझ पे बताएं और आए आकर के आप पढ़े लिखे सर, अच्छे खानदान के किस नौटंकी के पीछे खान साहब की तरफ आऊंगा क्योंकि वाइड अप की तरफ अपने मुफादात तमाम खत्म करके हमें पाकिस्तान के लिए खान साहब सोचना पड़ेगा, इसके लिए क्या करें? थोड़ा सा जो डॉक्टर साहब ने जो स्टैंड लिया है उसे कंट्रीब्यूट करना चाहता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा हमें अपने आप को कंपोज करना चाहिए, थोड़ा सा अपने आप को जो इमोशंस है उससे बाहर लेके आना चाहिए। पहली बात तो ये है कि हमें अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा करना चाहिए कि इस इशू पर फोकस करने के लिए सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा तमाम दुनिया के ममालिक का इदारा है, अमेरिका का इदारा नहीं है, और उसके लिए सबसे बड़ी बात यह है सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर्स का इजलास बुलाया जाए। और रिसेंटली हम भी सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर बने हैं, वहां हमारी सिफारतकारी को चाहिए कि हम उसके जरिए से वर्ल्ड को एड्रेस करें, और साथ ही साथ जो हमारे मुख्तलिफ दुनिया के ममालिक में जो सिफारत खाने हैं उन्हें डायरेक्शन दिया जाए कि इस इशू को हाईलाइट करके फोकस करके पाकिस्तान में जो रिविजिट कर रहा है अपनी फॉरेन पॉलिसी को, बल्कि मैं तो कहता हूं कि वी आर ऑन द यू टर्न, तो उसमें हमें कंट्रीब्यूट करना चाहिए। सिफारती सतह के ऊपर भी जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, मुस्लिम दुनिया जो है उस पर हमें इंटरेक्ट करना चाहिए, सोवियत यूनियन के साथ, जो अब रशिया है, चाइना के साथ। जी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। मैं कहना चाहिए कि इससे फायदा ना उठाओ तुम तो डिवाइड में। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, एनडी खान साहब आपका शुक्रिया स्टूडियो में तशरीफ लाए, डॉक्टर अली अहमद रुन साहब आपका शुक्रिया, और निहाल हाशमी साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आज हमने बैठ के यहाँ पे जो नाजरीन बात की, यहाँ पे कोशिश करने की कोशिश की हमने कि आखिर मुल्क इस वक्त जो सूरत हाल से गुजर रहा है वो बहुत ही मुश्किल सूरत हाल है। पर फवाद चौधरी साहब मैं आपको जाते जाते एक बात और एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आज हम मुल्की मुफादात के लिए बैठे थे, ना सही यहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ना सही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, ना सही तहरीक इंसाफ, ना कोई सिंधी, ना पंजाबी, ना बलोच, ना पठान। इस बात पे सोचने पे मजबूर हो गए थे कि वतन अजीज होगा तो जनरल परवेज मुशर्रफ भी होगा, वतन अजीज होगा तो आसिफ अली जरदारी भी होगा, नवाज शरीफ होगा, मैं भी हूंगा, आप भी होंगे। वतन अजीज के लिए सोचना चाहिए, आप भी सोचें, मैं भी सोचता हूं।